ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स। ट्रीटी ऑफ वर्साइल जो था वो जून 1990s में साइन की गई थी वर्ल्ड वॉर वन के बाद। तो ये ट्रीटी जो थी वो वर्साइल्स पैलेस जो फ्रांस में है उनमें साइन की गई थी, जिसमें तीन बड़े स्टेट्स शामिल थे, या तीन स्टेट के जो स्टेट्समैन थे या जो नुमाइंदे थे वो शामिल थे, जिसमें यूके के डेविड लाइट जॉर्ज थे, यूएसए के वुडरो विल्सन थे, और फ्रांस के जिरोज क्लेमेंसेव थे। इस ट्रीटी में जो मेजर क्वेश्चन थे वो ये था कि हाउ टू पे फॉर द डैमेज, यानी जो डैमेज हुआ था उसको किस तरह बिल किया जाए। सो इसका हमारे साथ कुछ स्टेटिस्टिक है वर्ल्ड वॉर वन के बाद जिस जो तबाही हो गई थी, जो लोग मारे गए थे, उसके कुछ स्टेटिस्टिक जिस तरह आपको ब्रिटेन के उसके 7.5 मिलियन लोग जो थे वो किल्ड हो गए थे, और 1.5 मिलियन जो वॉन्डेड थे। इस तरह फ्रांस के भी फिगर, बेल्जियम का भी वगैरह, यूएसए का, स्टेट्स का था, यानी टोटल जो है 8.5 मिलियन लोग जो थे वो मारे गए थे, और 21 मिलियन जो थे वो जख्मी हो गए थे इस वार में, क्योंकि जंग से हमेशा तबाही होती है। अच्छा, अब जो स्टेट्स थे, जो एलाइड फोर्सेस थे, उनका एटीट्यूड क्या था जर्मनी में, ये जो एक इम्पोर्टेंट इवेंट था इस ट्रीटी का। ब्रिटेन जो थे, जो उसका प्राइम मिनिस्टर था वो था डेविड लॉयड जेरोज थे। वो कहते हैं कि रशिया को फनिश किया जाए, मगर इतना ज़्यादा नहीं था कि वो कम्युनिस्ट बन जाए रशिया की तरह, क्योंकि ये लोग को कम्युनिज्म से भी होप था, ये अपने कैपिटलिज्म को प्रमोट करना चाहते थे। दूसरी बात ये थी कि ब्रिटिश के जो पीपल थे वो भी जो नुकसान हुआ था, जो ब्रिटिश का जो यूके का, उसका बदला भी चाहते थे, मगर ये चाहते कि ये जो लोग के ओपिनियन से ही कोई फैसला हो जाए। और जो फ्रांस का एटीट्यूड था, जिसका उस वक्त प्रेसिडेंट थे जिरोज क्लेमेंसेव, फ्रांस फ्रांस उसका जो एटीट्यूड था वो बहुत हारिश था, हार्ड था। और कहता था कि जर्मनी को इतना कमज़ोर किया जाए, उतना ये दबा दिया जाए, ताकि वो कभी भी आइंदा लड़ने की ताक में ना हो, कभी भी वार ना कर सके। और ये जो ओपिनियन था, ये उनके लोगों का भी था, आवाम का भी था, क्योंकि जर्मनी ने नॉर्थ ईस्ट जो पोर्शन था फ्रांस का, उसको भी डिस्ट्रॉय किया था, और 7,50,000 पीपल जो थे क्या थे, वो डिस्प्लेस हो चुके थे। तो इसलिए इनका तबादला चाहते थे, यानी रिवेंज चाहते थे। अच्छा, यूएसए का जो ट्यूट था विल्सन का, वो दौरा मतलब रिलैक्स था। विल्सन कहता है कि एक सिविलाइज्ड स्टेट किस तरह इतनी तबाही कर सकता था, क्योंकि जर्मनी तो एक एडवांस कंट्री थी, उसके बाद मिलिट्री भी थी, एजुकेशन और सब लिहाज से तकरीबन काफ़ी हद तक बेहतरी फेस है, और इकॉनमी उसकी स्टेबल थी। तो इसलिए तो और अमेरिकन पब्लिक जो थे वो अमेरिकन पब्लिक थी वो यूरोप से अलहदी चाहते थे, इसलिए वो इस ट्रीटी में ज़्यादातर मतलब सख्ती नहीं डाल सकते थे। और विल्सन भी ये चाहता था कि जर्मनी को पनिश किया जाए, मगर इतना नहीं ताकि बदला ली जाए, बल्कि रिकन्सिलेट किया जाए, यानी रिवेंज और रिकन्सिलेशन में फ़र्क होता है। अच्छा, इस ट्रीटी में क्या हुआ, और जर्मनी के साथ क्या किया गया, यानी ये वर्साइल ट्रीटी ऑफ वर्साइल जो थी वो तो सिर्फ जर्मनी की थी, उनकी जर्मनी के खिलाफ थी। तो इसमें ऐसा हुआ था कि जर्मनी के कुछ ट्रेड लीज लिए गए वापस, इस तरह एल्सास और लॉरेन जो थी वो ले गई थी, जर्मनी से लेकर फ्रांस को दी गई। वेस्ट प्रोशिया जो थी, जो एक सेंट्रल पावर था और जर्मनी का, और पोलैंड को दी गई। इस तरह लीग ऑफ नेशन जो बना बना गया था, उन्होंने जो इतनी ओवरसीज और कॉलोनीज थी जर्मनी की, वो भी ले लिए गए और लीग ऑफ नेशन के हवाले किए गए थे। जर्मनी जो रशिया से जो लिया था ब्रेस्ट लिटवास, वो भी रशिया को हवाले किया गया, और नई कंट्रीज भी वजूद में आई जो जो जर्मनी के
قبضے سے نکل گئی، جس میں اسٹونیا ہو گئی، لیتھوانیا ہو گئی اور لیتویا۔ اچھا، جرمنی ملٹری کے ساتھ کیا؟ جرمنی ملٹری جو تھی اس میں اس طرح کیا ہو، جرمن ملٹری کو بہت انکریز کری تھی، اور ان کا جو فوکس تھا ملٹری پر تھا، جس طرح اب جو ہے نا نارتھ کوریا کا ہے۔ تو جرمنی کی جو ملٹری تھی وہ اونلے بندوق تک لے کے آ گئی، کوئی بھی ٹینکس نہیں تھا ان کے ساتھ، اور اس کا ایئر فورس کو بھی اجازت نہیں دی گئی تھی کہ وہ اپنے ایئر فورس کو یوز نہیں کر سکتا تھا۔ صرف اور صرف پہلے تو نیول سسٹم تھا وہ بھی اس طرح کی تھی کہ نیوی کو بھی اجازت نہیں تھی، پھر بھی سکس نیول شپس کو اجازت دی گئی۔ اس کے علاوہ فرانس اور جرمنی کے درمیان ڈی ملٹریلائز جو ایریا تھی، لینڈ تھی یا بارڈر تھی وہ کھینچی گئی رائن ریور کے درمیان جرمنی جو رائن لینڈ کو بن گئی تھی۔ اصل میں رائن لینڈ جو ایریا تھا یا جو ٹریٹ تھی یہ ایک ڈی ملٹرائز زون بن گیا تاکہ آئندہ جرمنی اس بارڈر کو کراس کر کے رشیا پر فرانس پر حملہ نہ کرے۔ اس کے بعد کچھ جو اسپیکٹس تھے، کریٹیکل اسپیکٹ کی بات کرتے ہیں۔ جرمنی پر پوری جتنی بھی رسپانسبلٹی جنگ کی وہ جرمنی پر ڈال گئی تھی کہ جو جنگ تھا، یہ جو وار تھا یہ جرمنی نے شروع کیا تھا، اور جو ریسٹور مچا گیا تھا، کریٹ ہو گیا تھا، اس کی ذمہ دار جرمنی ہے۔ تو اس لیے وجہ سے فرانس اور بیلجیم کو مطلب آپریشن پے کیا گیا جرمنی کی طرف سے، کیونکہ سب سے پہلا حملہ تو فرانس اور جرمنی نے کیا تھا، اور بیلجیم کو کراس کر کے فرانس پہ حملہ کیا تھا اس وجہ سے۔ اور لیگ آف نیشن بھی وجود میں آیا تاکہ وہ بعد میں امن قائم کر سکے۔ اس ٹریٹی میں جرمنی کو کچھ چوائس دی گئی، وہ یہ تھا کہ یا تو ایلائٹ فورس سے انویٹ ہو جائے یا ٹریٹی کو سائن کر لے۔ تو چونکہ جرمنی تو مکمل تباہ ہو گئی تھی، آرمی ریڈیوس کی گئی تھی، اور بہت سے سینکشن لگے گئے تھے، تو اس لیے ان کے ساتھ کوئی اور چوائس نہ تھا ٹریٹی کو سائن کرنے کا، جو بعد میں بہت جلدی انہوں نے اسے انقلاب کر دیا، مگر وقتاً جرمنی نے ٹریٹی کو سائن کر دیا، اور یہ ٹریٹی تھی وہ بائی فورس سائن کی گئی تھی۔ تو یہ تھا ٹریٹی آف ورسائلز۔ اگر کوئی غلطی ہو چکی ہو یا پروننسیشن میں ہو تو سوری، اور کوئی کویشچن ہو تو پلیز آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔